बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजिया सुभाष से मैं इकबाल इंजवा। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक। आपसे रिक्वेस्ट है, आप इसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। नाज़रीन, आज 2 मई है, कल 1 मई गुज़रा। मैंने उस पर बात करनी थी, नहीं की। इमरान खान के जुल्म ज़्यादती जबर के 1000 दिन पूरे हुए, इस पर बात करनी थी, नहीं की। और इस्लामाबाद के अंदर जो ट्विन टावर्स हैं उनको खाली करवाया गया, वो भी कहानी आप सुन चुके होंगे। उस पर भी मैंने व्लॉग करना था, नहीं किया। क्यों नहीं किया? इसकी वजह से ये थी कि पिछले कई सालों से मैं 1 मई के ऊपर बात करता आ रहा हूँ, लिखता आ रहा हूँ, वही सब कुछ है और एक रत्ती भर भी फ़र्क नहीं आया। तो मैंने कहा कि अब ऐसे क्या ये कहें कि मज़दूर ये मज़दूर वो मज़दूर, ऐसा अब सबके सामने है कि मज़दूर कैसी ज़िंदगी गुजार रहा है। इमरान खान के 1000 दिन जो पूरे हुए, वो तारीख़ में बड़े बड़े लोगों ने जेलें काटी, 20 साल, 22 साल, 27 साल, 30 साल सियासी जेलें काटी। लेकिन जो जेल इमरान खान ने 1000 दिनों के अंदर काटी, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि मैंने तारीख़ खंगाली, कुछ लोगों को सुना, कुछ व्लॉगरों को सुना, कुछ तहकीक की, तो पता चला कि जंग अज़ीम दोम के कैदियों ने भी ऐसी जेल नहीं काटी। पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जो जंग हुई, जो 71-70 में बांग्लादेश अलग हुआ, उसमें जो फ़ौजी या जो बाकी लोग कैद हुए, उन्होंने भी ऐसी जेलें नहीं काटी। कहीं ना कहीं किसी न किसी हवाले से जो कैदी होते थे उनको इंसानी हुकूक दिए जाते थे, उन्हें कुछ इखलाकियात था, कुछ जेल के मैनर्स थे, कुछ दीगर जो कानून मुल्क के थे वो उनको लागू होता था। लेकिन इमरान खान वाहिद शायद के इस सदी का वो कैदी है जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात का चेयरमैन भी है, जो पाकिस्तान के अंदर सबसे मकबूल भी है, पूरी दुनिया में मकबूल है, जिसने सबसे ज़्यादा पाकिस्तान के अंदर समाजी सियासी काम भी किए हैं, जिससे दुनिया का बच्चा बच्चा वाकिफ़ है। और उसने करप्शन भी नहीं की, चोरी भी नहीं की, गद्दारी भी नहीं की, कुछ लूटा भी नहीं। लेकिन उसके साथ जो जुल्म हो रहा है, शायद ये तारीख़ में इस सदी में किसी के साथ ना हुआ हो। इसलिए बात नहीं की कि क्या बात करता, जब तक उसे रिलीफ नहीं मिलता, जब तक इस मुल्क का कानून निज़ाम या कुदरत उसके साथ इंसाफ या उसके साथ थोड़ी नरमी नहीं करती, तो ऐसे बात करना वही है, वो बंद है, वो काल कोठरी के अंदर है। 22-22 घंटे उसे जगाया जाता है, उसे मेंटली टॉर्चर किया जाता है। अब अल्लाह ही उसकी मदद कर सकता है, इसलिए बात नहीं की। ट्विन टावर्स, ये सेंटोरस की तरह के बहुत बड़े 2 टावर्स इस्लामाबाद में हैं। आप लोगों ने देखे भी होंगे, जिन्होंने नहीं देखे तो वो अब देख भी चुके होंगे सोशल मीडिया पे। रात के 8, 9, 10 बजे कल परसों मैंने सुना है कि पुलिस गई, उन्होंने खाली करवाया। कुछ कह रहे हैं सिक्योरिटी पर्पज़ था, कुछ कह रहे हैं गैर कानूनी थे, कुछ कह रहे हैं कि वहाँ जो उनकी लीज थी वो ख़त्म हो गई। इस तरह से बेशुमार बातें हैं। सवाल फिर वही पैदा होता है कि ये कोई रातों रात नहीं बने, कई सालें लगाकर, ये कहीं अरसा लगाकर ये बने होंगे। लेकिन जब बने उस वक्त सीडीए भी खामोश थी, हुकूमत भी खामोश थी, लीज वाले भी खामोश थे, अदालतें भी खामोश थी, जज भी खामोश थे। आज शायद किसी को पता ना मिला हो, या आज शायद किसी ने कुछ और पर्पज़ देखा और उसने खाली करवा दिए। लोगों को जिन्होंने ख़रीदे हुए थे उनको निकाल दिया, और खैर एक क़यामत खेज़ मंजर था। ये भी मोहसिन नकवी के हिस्से में जाता है। अब बात जो करनी है वो ये है नाज़रीन के आज से 100-200 साल पहले जो अंग्रेज़ होते थे, उनका ये तरीक़ेकार था कि वो बर्रे सगीर के अंदर जो मुसलमान, हिंदू या गैर मज़हब शिख थे, इनको फ़ी कस रिलीफ पहुँचाते थे। यानी इनके इदारे होते थे, छोटे छोटे यूनिट्स होते थे गवर्नमेंट के, अंग्रेज़ों के, और वो आम आदमी को सहूलत देते थे, उनके मसाइल हल करते थे, उनकी मुश्किलें हल करते थे, उनकी शिकायत सुनते थे। इस तरह से बच्चों की जैसे तालीम हो गई, सेहत हो गई, बाकी दीगर खाने पीने की अशिया हो गई, रस्ते, पानी, दीगर सारी चीज़ें वो अंग्रेज़ आम आदमी तक पहुँचाता था। फिर कहीं पॉलिसी चेंज हुई और अंग्रेज़ ने शायद कोई करवट बदली और उसने कहा कि मैं क्या एक एक आदमी को सहूलत दे रहा हूँ या एक एक आदमी तक उसकी जो ज़रूरत है वो पहुँचा रहा हूँ, क्यों ना ऐसा करूँ कि एक एक गांव से एक एक शख्स को मुंतखब करूँ, किसी को नंबरदार का नाम दूँ, किसी को चेयरमैन का नाम दूँ, किसी को वडेरे का नाम दूँ, किसी को कुछ नाम दूँ, और उसे कहूँ कि मेरी तरफ से ये सारे का सारा रिलीफ तू ले ले
اور اس گاؤں میں 200 400 500 600 1000 جتنے بھی بندے ہیں یہ تمہارے کنٹرول میں ہیں، تم چاہو انہیں پانی دو، روٹی دو، جو مرضی کرو، صحت دو، تعلیم دو، ان کے بچوں کو پڑھاؤ، بکریاں چرواؤ یا جانور پلواؤ، جو مرضی کرو۔ میرا کام ہے کہ میں ان سب کے حصے کا جو سامان ہے، ان سب کے حصے کا جو ریلیف ہے وہ آپ کو دے دیتا ہوں۔ انگریز کو یہ آسان لگا، جہاں اسے 1,00,000 بندوں کو دیکھنا تھا وہاں اس نے 500 بندوں کو دیکھنے کی ضرورت پڑی اور اس نے کنٹرول کیا۔ اور پھر وہ نظام آج تک ہمارے اداروں کے اندر، ہمارے گاؤں کے اندر، ہمارے محلوں کے اندر، ہمارے ضلعوں کے اندر، ہمارے ملک کے اندر، ہماری سیاست کے اندر، ہماری جو پرائیویٹ سرکاری اسکول ادارے جو بھی ہیں ان کے اندر آج تک وہی نظام رائج ہے کہ ایک بندے کو پکڑو۔ سیاست کے اندر بھی ہے کہ گاؤں کے کسی 1-2 شخص کو پکڑو، انہیں پیسے دے دو، انہیں کہو کہ ہماری طرف سے یہ گاڑی لے لو، پیٹرول لے لو، باقی یہ چیزیں لے لو، اور اب تمہارا کام ہے کہ تم ایسے کرو کہ یہ جو تمہارے گاؤں کے ووٹ ہیں 500 200 150 یہ ووٹ سارے مجھے پڑنے چاہیے۔ پھر اسی طرح سے وہ جو گاؤں کا آج کل تو نہ نمبردار ہے نہ چیئرمین ہے، لیکن چلیں جو بھی بااثر نوٹیبل شخص ہوتا ہے وہ پھر گاؤں کے لوگوں کو بلاتا ہے، کسی کو دھمکی دیتا ہے، کسی کو کھانا کھلاتا ہے، کسی کے ساتھ نرمی کرتا ہے، کسی کے ساتھ سختی، اس کے رویے لوگوں کے حساب سے ہوتے ہیں، اور پھر انہیں اپنے قابو کر کے کہتا ہے جی تمہیں سڑک ٹوٹی، کھمبا، پانی، بجلی جو بھی ہے وہ میں کرواؤں گا، تم ایسا کرو کہ ووٹ فلاں شخص کو دو، اور وہ آج تک چل رہا ہے۔ پھر ناظرین یہ ہوا کہ نظام نے اور کروٹ بدلی اور اس طریقہ کار نے بھی بدلنا تھا اور بدل گیا۔ پھر یہ آیا کہ ہمارے ملک کے اندر کہ جب کوئی سیاسی جماعت مضبوط ہو جائے، جب کوئی شخص کوئی گروپ اپنے میرٹ پہ آ جائے، اس کا نیریٹو بکنے لگے، وہ عام آدمی میں جانا پہچانا جائے، لوگوں کو ریلیف ملنا شروع ہو جائے، وہ تعلیم کی اچھی بات کرے، وہ صحت کے لیے بات کرنا شروع کر دے، وہ کام کرے، وہ عام آدمی کی ٹوٹی کھمبے سے نکال کر ان کو شعور دینے کی بات کرے، تو نظام بدلا۔ اس نے یہ کیا کہ اب اسے اٹھاؤ، اسے مارو، اس پہ کیس بناؤ، اسے غدار کہو، اسے ملک دشمن کہو، اس کے اوپر طرح طرح کی کیسی شروع کر دو، کچھ لوگوں کو چھوڑ دو جو اسے گالیاں دے، اس کے ساتھ بدتمیزی کریں، اسے غدار کہیں، اور یہ کہہ کر ہراساں کرنا شروع کر دیا۔ اور یہ اس حد تک ہو گیا کہ پاکستان کے اندر اس وقت جو 4 صوبے ہیں، 4 صوبوں کے اندر کئی سینکڑوں کی تعداد میں سیاسی جماعتیں ہوں گی، اور وہ اسی نظام کے اندر ہیں کہ تقسیم در تقسیم، تقسیم در تقسیم کرتے جاؤ، اور اس حد تک تقسیم کرو کہ گروپس بن جائیں، ایک کے خلاف، ایک کو دوسرے کے خلاف کر دو، دوسرے کے اس کے خلاف کر دو، کہیں پہ مذہبی تقسیم پیدا کرو، کہیں پہ سیاسی تقسیم پیدا کرو، کہیں پہ نظریاتی تقسیم پیدا کرو، کہیں پہ علاقائی تقسیم پیدا کرو، کہیں پہ برادری کی تقسیم پیدا کرو۔ تو یہ تقسیم در تقسیم کرتے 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 ملک اس وقت یہاں تک پہنچا ہوا ہے کہ جو قابض رجیم ہے وہ اپنے مفاد کے لیے ان سب کو بھیڑ بکریاں بنا کر اپنے مفاد میں استعمال کر رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف جو پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، اور اس نے بلا شبہ تمام تر پابندیاں، ظلم، جبر، فسطائیت کے باوجود بھی سب سے زیادہ ووٹ بھی حاصل کیے، سب سے زیادہ ماریں کھائیں، سب سے زیادہ جیلیں کاٹی، سب سے زیادہ قربانیاں بھی دی، اور سر عام گولیاں بھی ماری گئی، لیکن نہیں ٹوٹی۔ پھر کیا ہوا کہ عمران خان کو جیل میں بند کر دیا، اور بند کر کے پھر کچھ عرصہ اس کے ساتھ ملاقاتیں، پھر ملاقاتیں بند، پھر اسے تنہائی میں قید تنہائی میں رکھا گیا۔ یہ شارٹ اس لیے بتا رہا ہوں، سب آپ کو پتہ ہے۔ کرتے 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 بات یہاں تک پہنچی کہ عمران خان اور اس کے جو دیگر ساتھی ہیں وہ سارے کے سارے بند ہیں۔ کسی کی آنکھ خراب ہے، کسی کی صحت خراب ہے، کسی کو کینسر ہو گیا، کسی کو کچھ ہو گیا، جیلوں کے اندر کوئی پتہ نہیں خوراک کیسی ہے، پانی کیسا ہے، کیا سلوک ہے، 4 دیواری کے اندر بند کر کے کوئی 22 گھنٹے 24 گھنٹے 2 دن 4 دن انہیں تنہائی کے ساتھ ساتھ مینٹلی ٹارچر، کبھی گرمیوں میں کیڑے چھوڑ دینا، سردیوں میں ٹھنڈا پانی دینا، اس طرح سے ظلم جبر ابھی تک جاری ہے۔ اور پھر باہر جو اس کے پی ٹی آئی کے لوگ تھے، یہ وہ لوگ جو مخلص تھے، ان کو بھی متنازع کیا، ایک گروپ چھوڑا وہ غدار ہے، دوسرا چھوڑا جی فلانا غدار ہے، تیسرے نے کچھ نیا کیا۔ آج کل ایک نیازی صاحب، پتنی احمد نیازی کے کیا وہ کوئی نیا کوئی لانچ کیا انہوں نے، جو یہ کہہ رہے کہ سہیل احمد یہ ہے، سہیل افریدی ایسے ہے، سہیل افریدی وہ ہے، اس نے یہ کیا۔ پھر اس طرح سے اپنے اپنے سوشل میڈیا گروپ بھی بناتے ہیں، اور عوام کو گمراہ کرنے کے لیے جتنا ہو سکتا ہے یہ سب کچھ کرتے ہیں۔
असल में ये मुल्क जो है ये बदकिस्मती है इसकी कि इसके अंदर जो सबसे ज़्यादा तबाही होती है उसको तरक्की कहा जाता है। एक ग्रुप है जो मुफाद फ़ायदा उठाता है वो उसको तरक्की कहता है, बर्बादी को ये खुशहाली कहते हैं। यहाँ आवाम के रोने पिटने, महंगाई, ख़ुदकुशी को ये ज़िंदगी का अमन सुकून कहते हैं। ये इस मुल्क का निज़ाम है। और अब जिस तरह से हालात चल रहे हैं इसमें देखते हुए कहीं भी ऐसा नहीं लगता कि यहाँ कोई तब्दीली आएगी, कोई बेहतरी आएगी। इस मुल्क का जो रजीम है, मैं हैरान हूँ कि उन्होंने ऐसे ऐसे लोग लॉन्च किए हैं जो वज़ीर आज़म साहब को भी फरिश्ता कहते हैं, जो उनके हैंडलरों को भी पता नहीं कौन से नबियों का या वलियों का दर्जा देते हैं, पता नहीं क्या क्या नाम देकर लोगों के जहन को ब्रेन वॉश करने की कोशिश करते हैं, लेकिन नहीं हो पा रहे। अगले वीलॉग में मैं आपको नाज़रीन तफसील से बताऊंगा कि ईरान 40 साल पाबंदियों के बावजूद तालीम में उसने कैसे तरक्की की, साइंस में वो इस वक्त दुनिया के किस नंबर पे खड़ा है, ईरान ने किस तरह से अपने जो सेल्फ डिपेंडेंट है दुनिया में पाबंदी के बावजूद वहाँ के लोगों ने खुद उगाना, खुद खाना शुरू किया। इस वक्त 1 करोड़ ईरानी रियाल जो है वो $1 के बराबर है, यानी कि USA का $1 बल्कि इससे भी कम। और ईरानी 1 करोड़ रुपया बनता है, इसके बावजूद वो सर्वाइव कर रहे हैं। पाबंदियां हैं, सब कुछ है, लेकिन उन्होंने अपने अवाम, अपने मुल्क, अपने लोगों के लिए किस तरह से जद्दोजहद की और तारीख़ रकम की कि वो आज सबसे कमज़ोर होने के बावजूद दुनिया की सुपर पावर के साथ टक्कर लेकर सुपर पावर के हम पल्ला खड़ा है। इसका मतलब ये नहीं कि वहाँ पर कोई इस तरह से जुल्म जबर बर्बरियत वो किसी अपने मुफाद में हुआ होगा, लेकिन सियासी जमातें जो जुल्म पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, जिस तरह से बर्बादी इस मुल्क के अंदर हो रही है, ऐसी बर्बादी शायद कि हमारे इर्द गिर्द जो पड़ोसी ममालिक हैं या जो दूर दराज की हम सुनते हैं ममालिक, थोपिया शोपिया, ये वो इनके अंदर भी नहीं है। ये क्यों है, कैसे है, क्या कोई बद्दुआ है इस मुल्क को, या फिर ये लोग ऐसे हैं कि इनके अंदर जो 1000 दिनों के अंदर इमरान खान को रिहा नहीं करवा सके, जो लियाकत अली खान के लिए आवाज़ नहीं उठा सके, बेनज़ीर के लिए नहीं निकल सके, जो फातिमा जिन्ना को भी गलत कहते रहे, इस मुल्क के अंदर जो कायद आज़म उनके बस में हो उसको भी गलत कह रहे हैं, उनके साथ भी ज़्यादती की, तो शायद डिज़र्व करती है ये कौम, ये हुजूम, ये भेड़ बकरियां, कीड़े मकोड़े डिज़र्व करते हैं इस जुल्म जबर के। लेकिन उनमें बीच में एक इमरान खान जो शायद किसी गलत फहमी में है या था कि मैं इनको सुधार लूँगा, ये मेरी कौम है, ये पढ़े लिखे हैं, ये लायक हैं, ये ज़हीन हैं, उनके लिए आवाज़ उठाई और आज उस आवाज़ का उसे सज़ा ये मिल रही है कि 75-76 साल के बाद भी, उम्र के होने के बावजूद भी वो इस तरह से जुल्म और जबर और बर्बरियत की चक्की में पिस रहा है। शायद कि तारीख़ में इस तरह का कोई और शख्स इस अंदाज में न पिसा हो। इकबाल जिंजो को इजाज़त दे। अल्लाह हाफिज़।